अस्सलाम वालेकुम KTV के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान। नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं अल्लोसी के बिल्कुल करीब 4 या 5 किलोमीटर पीछे जक्सोल के मकाम पे, जहां पे लिबरेशन फ्रंट का आज 5वां रोज़ है जो कि धरना दिए हुए हैं। यहां अल्लोसी के करीब पहुंच के जो भी कश्मीरी है उसके फीलिंग्स जो हैं, उसके जो तासुरात हैं, वो इंतहाई नाजुक सूरत हाल पे होते हैं और अल्फाज आपके साथ नहीं दे रहे, चूँकि 73 ईयर्स का वक्त गुजर चुका है। आपकी माएँ, बहनें, बेटियां और वो कश्मीरी हमसे थोड़े से फासले दूर पे हैं, लेकिन आज तक हम उन्हें मिल नहीं पा रहे। लिबरेशन फ्रंट का यही इसी हवाले से एहतजाज है कि जो खुसूसन 370 का जो खुसूसी हैसियत को ख़त्म किया गया था और सीज़ फायर लाइन तोड़ने का दावा भी किया गया था। डॉक्टर तोकीर गिलानी जो हमारे साथ इस वक्त लिबरेशन फ्रंट से हैं, मौजूद हैं, हम पूछेंगे उनसे। तो सब बताइएगा, 5वां रोज़ है आज और यकीनन जो स्टेमिना की अगर बात करें तो क्या आप समझते हैं कि जो कारकुनान की बड़ी तादाद है आपके साथ, तो गैर मुअय्यना मुद्दत तक जो आपका ऐलान है वो बैठ सकेंगे ये लोग? जी बिल्कुल बैठे हुए हैं, बहुत बड़ी तादाद में बैठे हुए हैं और बहुत सारे लोग आ रहे हैं। कारकुनान के जज्बे में किसी तरह की भी कोई कमी नहीं है। ये सारे जिस मकसद के लिए आए हैं उस मकसद को हासिल करना चाहते हैं और उसके लिए जब तक हम यहाँ मौजूद हैं ये सारे लोग बैठे हुए हैं। अगर आप इससे पहले देखें, चाहे वो इल्हाक नवाज तंजीमों की बात करें, कौम परस्त तंजीमों की बात करें, एहतजाज होते रहते हैं, धरने होते रहते हैं। 5 दिन, 10 दिन, 15 दिन, 126 दिन का धरना भी पाकिस्तान में हुआ है, लेकिन मुतालिबात अगर नहीं माने जाते तो खुद ब खुद उठ जाते हैं। इस हवाले से आप पब्लिक जो इस वक्त देख रही है आपको, चूँकि काफ़ी लोगों के सवालात हैं कि आपने भी उठ जाना है। हमारे सिर्फ मुतालबात नहीं हैं, हमारी तहरीक है। तो ये तहरीक जो है, ये धरना उस तहरीक को भी आगे लेके जा रहा है। तो ये सिर्फ इसलिए नहीं हम यहाँ पे आए हैं कि हमने कोई 1-2 मुतालबे रखे हैं और वो लेके तो वापस जाना है और अगर हम लेके वापस ना जा सके तो हम नाकाम हो जाएंगे। हम अपनी तहरीक को आगे बढ़ा रहे हैं। हम इस धरने के ज़रिए और इस 5 रोज़ा छठा रोज़ है आज इस एहतजाज का, उसके ज़रिए से पूरी दुनिया को ये बावर करवाने में कामयाब हो चुके हैं कि ये रियासत जम्मू कश्मीर के सीने पर जो लकीर खींची गई है ये जबर की लकीर है और कश्मीरियों को आर पार जाने का हक़ हासिल है, उन्हें ये हक़ दिया जाए। ये भी बावर करवा चुके हैं कि हिंदुस्तान के ज़ेरे कब्ज़ा कश्मीर में जो 66 दिन से जो जुल्म और सितम का बाज़ार गर्म है उसको ख़त्म होना चाहिए। और ये भी बावर करवाने में कामयाब हुए हैं कि ये मसला जो है वो कश्मीरियों की आज़ादी का मसला है। ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान किसी सरहद का तनाज़ा नहीं है या ये कोई 2 तरफ़ा मसला नहीं है। तो इस धरने के मकासद जो हैं उनमें काफ़ी वुसअत है, वो काफ़ी जो है हद तक उनमें हम कामयाब भी हुए हैं। मज़ीद भी हम कोशिश कर रहे हैं कि सिर्फ़ अलामती तौर पर ही नहीं बल्कि हम इतना प्रेशर डेवलप करें, एक कौमी प्रेशर इतना डेवलप करें कि ये सीज़ फायर लाइन वाकई ख़त्म हो। ये हमारे लिए में क्या क्या शामिल है? हमारे मुतालबे में जो हमारा इस मार्च के मुतालबे की आप बात कर रहे हैं? जी मार्च का जो पहला मुतालबा है वो ये है कि जो 5 अगस्त 2019 को इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो इक़दामात उठाए गए और जो स्टील जारी हैं उनका ख़ात्मा किया जाए, उनको वापस लिया जाए। ये जो सीज़ फायर लाइन है इसको ख़त्म करके रियासत को दोबारा मुत्तहिद किया जाए और यहाँ पे रायशुमारी के ज़रिए एक फ़ैसला करवाया जाए। तो ये इसके 3 मेन मुतालबात हैं इस एहतजाज के। और बड़ी हद तक हम इसमें इंटरनेशनल कम्युनिटी की तवज्जो हासिल करने में कामयाब हुए हैं। बल्कि मैं तो समझता हूँ कि इस पूरे अरसे में ये वाहिद मार्च है जो इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस मसले की तरफ मबजूल कराने में कामयाब हुआ है और कामयाब हो रहा है। इंडियन मीडिया पे काफ़ी चीखें और काफ़ी परेशानी थी कि तोकीर गिलानी 50,000 का काफ़िला लेके इंडिया में आके वो दहशतगर्दी फैलाना चाह रहे हैं, क्या कहेंगे? जी बकवासबाजी है ये सारे निहत्ते लोग हैं। पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इनको देखा है और इंडिया बसों पे बैठा के अगर लोगों को ले जा सकता है और बग़ैर किसी पासपोर्ट के और बग़ैर किसी वीज़े के, तो ये हमारे मौक़िफ़ की वो है, मतलब हमारे मौक़िफ़ को साबित करती है ये बात कि कश्मीरी जो हैं वो आर पार ट्रैवल कर सकते हैं, ये उनका वतन है। तो अगर इंडिया वालों को इतनी परेशानी है तो वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को लेके आएँ। जो दहशतगर्द हैं उनको हम साइड पे कर देंगे और जो नहीं है दहशतगर्द उनके नज़दीक उनको वो लेके जाएं पार और क्रॉस करवाएं। तो इंडियन मीडिया तो टोटली गटर प्रेस है, वो कोई मीडिया नहीं है बेसिकली। वो तो इंडिया के कुछ आप ये समझ लें, मैं वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा,
وہ اس طرح کے لوگ ہیں جو پورا دن وہ بھونکتے رہتے ہیں, اس کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں ہے. 4 سے 5 کلومیٹر فاصلے پہ ہمارے کشمیری جو آپ کے منتظر ہیں اور عجیب فیلنگز ہیں, یہاں پہ جب آپ آتے ہیں تو یقیناً جو اپنائیت ہے, جو آپ کی رشتے ہیں وہ آپ کو بہت یاد آتے ہیں. تو کیا محسوس کر رہے ہیں؟ 5واں روز ہے, 4 کلومیٹر دور کشمیری ہیں آپ کے. جی کشمیریت جو ہے نا, یہ ایک ایسا جذبہ ہے کہ جس کو آپ کسی لالچ, کسی مفاد, کسی خوف, کسی ڈر اس سے ختم نہیں کر سکتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے اس دھرنے کے دوران عورتیں, بچے, مائیں, مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگ, تاجر, بوڑھے آدمی. کل یہاں دھرنے میں 2 اتنے ضعیف آدمی آئے کہ جو چل نہیں سکتے تھے اور ان کو بچوں نے پکڑا ہوا تھا, سنبھالا ہوا تھا, اور وہ یہاں پہ تشریف لائے. تو یہ اس دھرنے نے کشمیریت کو بھی مزید اجاگر کیا ہے. ہم سب کے دل اور دماغ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب آئے ہیں. لوگ آر پار جو ہے وہ اس کو محسوس کر رہے ہیں. جو سری نگر سے یا اس پار سے ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں, وہاں بھی لوگ جو ہیں وہ اس بارے میں, اپنے بھائیوں کے بارے میں بڑے فکر مند ہیں, چونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے راستے میں مشکلات ہیں. تو ان کی سیفٹی کے حوالے سے اور ان کی صحت کو لے کر وہ بہت زیادہ فکر مند بھی ہیں. تو یہ احساس ایسے ہیں کہ جن کو الفاظ میں شاید بیان نہ کیا جا سکے. جب آپ یہاں پہ آ رہے تھے, پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی, آپ کو شربت دیے گئے, کھانے آپ تک پہنچائے گئے, آپ کے رہنے کا بندوبست کیا گیا, تو کیا یہ توقعات ان لوگوں سے آپ نے پہلے سے لگا رکھی تھی؟ چونکہ یہاں پہ مختلف ڈاکٹرائن ہیں, الحاق کے جو حامی لوگ ہیں وہ یہ بھی ایک تاثر ہے کہ وہ آپ کو پسند نہیں کرتے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پاکستان کے چاہنے والے یقیناً غلط نہیں ہے لیکن کافی بڑی تعداد میں ہیں. یہ تاثر تھا کہ یہاں پہ آپ سے نفرت کی جاتی ہے. تو اس پہ بھی ہمارے سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو کیا کہیں؟ جی اس طرح کے بے شمار تاثر جو ہیں وہ مختلف جگہوں پہ پھیلائے جاتے ہیں, لیکن جب حقیقت کھل کر سامنے آتی ہے تو پھر ظاہر ہے وہ جھوٹ بھی جو ہے وہ آشکار ہو جاتے ہیں. لوگوں نے جس طرح اپنے دیدہ و دل فرش راہ کیے ہمارے لیے, اور ہمارے لیے میں یہ بھی کوئی کریڈٹ نہیں لینا چاہتا کہ انہوں نے کوئی JKLF کے وجہ سے وہ کیا. انہوں نے جو JKLF کا رول ہے, جو JKLF کا کردار ہے, اور جو اس کی قیادت کی کمٹمنٹ ہے, اس کی وجہ سے وہ سارے لوگ یہاں پہ آئے ہیں. اور وہ مسلسل ان کا جو رویہ اور وہ اخلاق ہے وہ بہت ہی اچھا ہے, بہت ہی زبردست ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ چیزیں شاید کچھ عرصہ پہلے تک اس طرح محسوس کی جاتی ہوں گی, لیکن اب 5 اگست کے بعد آزاد کشمیر میں بہت بڑی تبدیلی آئی ہے. اور لوگ یہ سوچ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, اور اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ ان کی ریاست کی جو بچانا ہے, اس کی شناخت, اس کی وحدت, اس کو زیادہ ضروری ہے بنسبت اس بات کے کہ وہ اپنے مخصوص مفادات کے لیے مختلف نہروں پہ زیادہ فوکس کریں. تو اب لوگوں کے اندر یہ جو حکمران طبقے کی, انڈیا اور پاکستان کے حکمران طبقات کی جو ملی بھگت ہے, اس کا چہرہ سامنے آ گیا ہے. لوگوں کو بالکل پتہ ہے کہ اس تقسیم کے ایجنڈے کے اوپر یہ دونوں ممالک متفق ہیں, اور اس دعوے کا جو ہے وہ خود دونوں ملکوں کا میڈیا اور حکمران مسلسل اس دھرنے کے دوران ثبوت دے رہے ہیں. جب مودی اور اس کی ٹیم یہ کہہ رہی ہے کہ یہ پاکستان کے بھیجے ہوئے دہشت گرد ہیں, اور عمران اور اس کی ٹیم یہ کہہ رہی ہے کہ یہ مودی کے ایجنڈے پہ جانے والے لوگ ہیں, تو یہ بالکل بات کلیئر ہے کہ ان دونوں کا آپس میں جو ہے وہ تال میل ہے. اور ان کے اوپر ان کے جو ابو جی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ, وہ بھی ان کے ساتھ ہیں, اور وہ بار بار ان کے اس موقف کو لے کے تو آگے وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس معاملے میں جو ہے اس معاملے میں اب کشمیری جو ہیں وہ اس بات کو کشمیر کے لوگ اب سمجھ چکے ہیں. مسئلہ کشمیر جو ہے, اس کا آپ کیا حل دیکھ رہے ہیں؟ مختصر الفاظ میں ہمارے ناظرین کو کیا بتائیں؟ مسئلہ کشمیر کا حل جی کمپلیٹ ڈی ملٹرائزیشن ہے پہلے, اور اس کے بعد یہاں کے لوگوں کو متحد کر کے آزاد کرنا ہے. آزادی کے 20-25 سال کے بعد, 15 سال کے بعد انٹرنیشنل کمیونٹی جیسے بھی فیزیبل سمجھے, ایک ریفرینڈم کروا کے اس کو حتمی طور پہ فائنل کر دیا جائے کہ کیا لوگ اسی حالت میں رہنا چاہ رہے ہیں یا ان 2 ملکوں میں سے کسی کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں. ہمارے ساتھ ہم لے کے رہیں گے, ہے حق ہمارا, ہم لے کے رہیں گے, ہندوستان چلیں گے, ہم لے کے رہیں گے, ہم چین چلیں گے. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ فلک شگاف نعرے بھارت کے خلاف جو لگائے جا رہے ہیں, ان کا یہی کہنا ہے ہم پرامن ہیں اور سیلف ڈٹرمنیشن رائٹس کی بات کرتے ہیں, اور اس کے تحت ہمیں اپنے حقوق دیے جائیں. آج تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.